आकाशवाणी श्रीनगर। अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। प्रोग्राम शहरबीन का ये हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। मजबूती और पायदारी की जमानत खैबर सीमेंट। अपनी तामीरात दिल से बनाइए। शेरबीन के सामाईन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। बिहार और जम्मू कश्मीर की 2 असेंबली नशस्तों के लिए चुनाव शेड्यूल जारी। वादी के बलाई इलाकों में हल्की बर्फबारी, मैदानी इलाकों में हुई बारिश। वादी में बर्फबारी से मुतासर होने वाले इलाकों में सरमा के लिए स्टॉकिंग का अमल हनूज बाकी। बारिश और बूंदाबांदी के बावजूद श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर रहा ट्रैफिक जारी। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस राज्यसभा चुनाव के सिलसिले में जल्द करेगी लाहे अमल तय, और कांग्रेस नगरोटा नशस्त पर चुनाव लड़ने की मुतमनी। और भी कई मौज़ूआत हैं आज की शहरबीन में एक मुख्तसर वक्फे के बाद। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बनाए। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। क्या आप बिजनेस की तरक्की को लेकर हैं फिक्रमंद? अरे रेडियो पे दें इश्तिहार और बढ़ाएं अपना कारोबार। अब फिक्र की क्या बात, जब है कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस का साथ। जी हाँ, अपने कारोबार की उड़ान को दीजिए एक नई पहचान। रेडियो से इश्तिहार देकर बढ़ाएं अपने बिजनेस की शान। राबिता करें कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस श्रीनगर। फोन नंबर 9419000258। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बनाए। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। शेरबीन अब आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव 268.81 मीटर, FM 2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। समीन जम्मू कश्मीर में राज्यसभा की खाली 4 नशस्तों पर चुनाव के सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है और नेशनल कॉन्फ्रेंस कोalition के साथ साथ बीजेपी की तरफ से उम्मीदवारों के इंतखाब और चुनावी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। बीजेपी की तरफ से 1 से ज़ायद सीटों पर उम्मीदवार खड़ा करने का इंदिया दिए जाने के बाद से हुकूमती इत्तेहाद भी अपनी तैयारियों में जुट चुका है। बीजेपी 1 सीट पर आसानी से चुनाव जीत सकती है, जबकि हुकूमत इत्तेहाद 2 सीटों पर मजबूत है। अलबत्ता तीसरी नशस्त पर कड़ा मुकाबला हो सकता है। अगर बीजेपी चंद आज़ाद उम्मीदवारों को अपने साथ जोड़ने में कामयाब होती है तो वो ये सीट भी जीत सकती है। इधर कांग्रेस भी एक नशस्त का मुतालबा कर रही है और अब ये देखना लाजमी है कि आया नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस के लिए कोई नशस्त छोड़ने के लिए तैयार है भी या नहीं, और आज़ाद उम्मीदवारों के साथ साथ PDP को अपने उम्मीदवारों के हक में खड़ा करने की कोशिशें किस हद तक कामयाब रहती हैं। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि कांग्रेस ने आइंदा राज्यसभा इंतखाबात के हवाले से सीट शेयरिंग पर बातचीत के लिए पार्टी से राब्ता किया है और इस सिलसिले में हतमी फैसला पार्टी की आला क़यादत करेगी। पार्टी के तर्जुमान आला तनवीर सादिक ने नुमाइंदगानों से बात करते हुए कहा कि राज्यसभा के उम्मीदवारों का फैसला नेशनल कॉन्फ्रेंस की आला क़यादत करेगी। इस दौरान कुल हिंद कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी गुलाम अहमद मीर ने शेरबीन से बात करते हुए कहा कि कोलिशन सीटों के बंटवारे और चुनाव को मजबूती से लड़ने के लिए जल्द ही बातचीत मुकम्मल कर लेगी। कांग्रेस की ख्वाहिश है कि वो 1 सीट पर चुनाव लड़े और उन्हें यकीन है कि NC को इस पर कोई एतराज नहीं होगा। बड़गाम और नगरोटा ज़िमनी चुनाव के सिलसिले में पूछे गए सवाल पर मौसूफ ने बताया कि कांग्रेस बड़गाम सीट पर NC की मुकम्मल हिमायत करेगी, जबकि कांग्रेस नगरोटा सीट पर अपना उम्मीदवार खड़ा करना चाहती है। अभी फैसला तो मैं नहीं कह सकता हूं, मगर जहां तक 4 सीटों का सवाल है, जो राज्यसभा के 4 सीटें हैं जिनका चुनाव होना है इसी महीने में, तो मुझे लगता है कि इसमें से 3 सीटें क्वाइट कंफर्टेबल है कोलिशन साइड में।
نیشنل کانفرنس، کانگریس اینڈ ادرس ملا کے 3 سیٹوں پر کمفرٹیبل میجارٹی ہے، چاہے وہ الیکشن ہو چاہے وہ یونینمس ہو۔ ایک سیٹ جو ہے چوتھی، جس میں اگر فل ہاؤس ووٹنگ میں حصہ لیتا ہے، 88 لوگ برابر ووٹنگ میں حصہ لیتا ہے، تو بی جے پی کو اس سیٹ کے لیے پھر نمبرز اپنے پورے نہیں ہے، 29 پلس چاہیے اس میں۔ تو ادروائز اگر کانسنسس بھی ایک کوشش کی جا رہی تھی کہ اگر 28 پر ان کو ایک سیٹ بنتی ہے وہ لڑے، باقی 3 سیٹیں کولیشن کو بنتی ہیں وہ اپنے امیدوار ڈالے، اور وداؤٹ الیکشن بھی یہ 4 سیٹیں ہم دلی کو بھیج سکتے ہیں۔ بٹ جو خبریں آ رہی ہے کہ اس میں بی جے پی کے سورسز سے خبریں آ رہی ہے کہ ہم 1 سے زیادہ سیٹوں پر لڑیں گے، تو اس صورت میں ابھی نیشنل کانفرنس اور کانگریس اور جو الائز ہے، انڈیپینڈنٹس ہے، سی پی ایم ہے، ان کی ایک بیٹھک ہو سکتی ہے تاکہ اس پر اپنا فیصلہ ہے وہ لے سکے۔ تو الٹیمیٹلی ابھی 13 تاریخ تک ٹائم تو ہے ہی، نوٹیفیکیشن ایشو ہونے کے بعد 13 تاریخ لاسٹ ڈیٹ ہے، اور جیسے ایک ایک دن گزرے گا ویسے اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے کیا اپنی اپنی سیٹ فل اپ کرنے کا آسان طریقہ بھی بن سکتا ہے۔ اگر اپوزیشن سائڈ سے کوئی اس طرح کی کوشش ہے کہ ایک سیٹ سے زیادہ وہ کینڈیڈیٹ ڈالے، تو کولیشن بھی اپنی تیاری کر سکتا ہے کہ پھر 4 سیٹوں پر چناؤ لڑ سکتا ہے۔ کیا کانگریس کسی سیٹ کی امید کر رہی ہے ان 3 سیٹوں میں سے؟ نہیں، بالکل 100% کیوں نہیں، کیونکہ یہ جو ہیں پارلیمنٹ کے لیے یہ سیٹیں ہیں اور اپر ہاؤس کے لیے ہیں۔ جب ہم اسمبلی کی بات یہاں کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ دوسرے پارٹنر کو اپر ایج دیتے ہیں، یہ سوچ کر کہ ریجنل فورس ہے یا لوکل پارٹی ہے، ان کو اگر ہم سے 4 سیٹیں زیادہ مل جائیں وہ اچھی بات ہے۔ مگر جب دلی کی اور معاملہ جاتا ہے تو وہاں پر ہم ایکسٹرا تو نہیں کہتے ہیں، مگر جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے اور کولیشن درما کو پالتے ہوئے کانگریس کو 1 سیٹ کا حق بنتا ہے، مجھے لگتا ہے اس میں کوئی اڑچن بھی نہیں ہونی چاہیے۔ 2-3 ایسے ممبران ہیں جو آزاد کیٹیگری میں بھی ہیں، کیا ان سے آپ نے اپروچ کیا ہے انجینئر خورشید سے یا اس کے ساتھ؟ ہم کو تو ذاتی طور کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ کولیشن از ہیڈڈ بائی نیشنل کانفرنس، اور فی الحال سرپرست وہاں پوری کولیشن کے فاروق صاحب ہیں اور چیف منسٹر عمر صاحب ہیں۔ تبھی میں نے کہا آج نوٹیفیکیشن نکلا، ہو سکتا ہے 1-2 دن میں مطلب کمپلیٹ عمر صاحب کے لیول پر یا فاروق صاحب کے لیول پر ایک سارے ممبران کی میٹنگ ہو، یا کم سے کم پارٹی ہیڈز کی میٹنگ ہو، جس میں یہ اسٹریٹجی ایوالو کی جائے کہ اپوزیشن ایک ڈالتا ہے تو ایک نوعیت بن سکتی ہے، اپوزیشن 1 سے زیادہ کینڈیڈیٹ کی تیاری کرتا ہے تو پھر ہم کو دوسرے اسٹریٹجی کے تحت میں کام کر کے آگے بڑھنا ہوگا۔ مگر فی الحال جہاں تک ہاؤس میں ہم نے دیکھا ہے، بائی اینڈ لارج یہ جو نان بی جے پی انڈیپینڈنٹ ہے یا کیا ہے، یہ ایسی صورت میں جب سیدھے 2 خیموں میں چناؤ ہونا ہے تو ایسے میں مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ جس ووٹ بینک سے چن کے آئے ہیں یا جس طرح کی ان کی ووکیبلری ہے وہاں پر، اس صورت میں وہ بی جے پی کے کسی طریقے سے سمرتھن بن جائے، ایسا ان کا ووٹ بینک ان کی کانسٹیٹوئنسی الاؤ نہیں کرے گی۔ ہاں، بی جے پی جو کوشش کر رہی 1 سیٹ سے زیادہ ہم کینڈیڈیٹ ڈالیں گے، وہ ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھولیں گے، تو اس کو ٹیکل کرنے کے لیے ادھر کے سائڈ سے بھی کوئی کمی نہیں ہے، حکومت اس سائڈ میں ہے، میجارٹی اس سائڈ میں ہے، کولیشن کے سائڈ میں بائی اینڈ لارج یہ 60 ممبرز کا ایک مطلب سوچ ہے، تو میرے خیال سے اس کو اس نظر سے ہی سارے ممبران دیکھیں گے، اپنے پارٹیز کے سچویشن کو دیکھتے ہوئے، پارٹیز کی لائن کو دیکھتے ہوئے، اپنی کانسٹیٹوئنسی جنہوں نے ان کو چن کے بھیجا ہے، کیا انہوں نے ان کو آتھورائز کیا ہے کہ وہ بی جے پی کے سائڈ میں، بی جے پی سمرتھن میں ووٹ کریں گے، میرے خیال سے وہ ان کے پھر کانشیس پر رہے گا۔ ایک اور چیز جاننا چاہتا ہوں کہ ان کے بڑگام اور نگروٹا سیٹ پہ بھی بائی الیکشن ہونا ہے، کیا کانگریس ان میں سے کوئی سیٹ لڑ رہی ہے؟ پچھلی بار تو یہ بڈگام سیٹ تو پیورلی نیشنل کانفرنس کو دی گئی تھی کیٹیگری، نگروٹا ہم لوگوں نے ایک حساب سے فرینڈلی میں ڈالی تھی، تو مگر اس وقت مجھے نہیں لگتا وہ سچویشن، یہ میں اپنی رائے بتا رہا ہوں، ابھی اس پر کوئی جوائنٹ بیٹھک تو ہوئی نہیں آفیشلی، مگر اس وقت بائی الیکشن کو دیکھتے ہوئے 1 سیٹ نیشنل کانفرنس لڑ سکتا ہے کشمیر سائڈ میں، ہم اس کو پوری طاقت سے مدد کریں گے۔ 1 سیٹ اگر کانگریس نگروٹا لڑے تو نیشنل کانفرنس کو مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی دل کھول کے اس پر مدد کرنا چاہیے۔ یہ تھے کل ہند کانگریس کے جنرل سیکریٹری غلام احمد میر۔
اس دوران الیکشن کمیشن آف انڈیا نے آج جموں کشمیر کے بڑگام اور نگروٹا اسمبلی حلقوں کے ضمنی انتخابات کا شیڈول جاری کیا ہے. ساتھ ہی بہار اسمبلی انتخابات 2025 کے شیڈول کا بھی اعلان کیا ہے. الیکشن کمیشن کے چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار نے ایک پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ جموں کشمیر کے دونوں حلقوں میں ضمنی انتخابات 11 نومبر کو ہوں گے جبکہ نتائج کی گنتی 14 نومبر کو ہوگی. الیکشن کمیشن نے بہار کے انتخابات 2025 کے شیڈول کا بھی اعلان کیا ہے اور دیگر ریاستوں میں کچھ نشستوں پر ضمنی انتخابات کا بھی اعلان کیا ہے. یاد رہے کہ بڑگام اسمبلی نشست اس وقت خالی ہوئی تھی جب وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے اس نشست کو چھوڑ دیا تھا اور گاندربل کی نشست پر برقرار رہنے کا اعلان کیا تھا کیونکہ انہوں نے پچھلے سال ہونے والے اسمبلی انتخابات میں 2 نشستوں پر کامیابی حاصل کی تھی. اسی طرح نگروٹا کی نشست بھی خالی ہے جبکہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنما دویندر سنگھ رانا کی 31 اکتوبر کو موت ہوئی تھی اور اس وجہ سے اس سیٹ پر چناؤ کرنا بھی لازمی بن گیا ہے. سبینہ جی بارامولہ کے چیف ایجوکیشن آفیسر کو ایک سرکاری حکم کے مطابق ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن کے ساتھ منسلک کر دیا گیا ہے جبکہ چیف ایجوکیشن آفیسر بانڈی پورہ کو بارامولہ کے چیف ایجوکیشن آفیسر اور پرنسپل ڈائٹ سوپور کا اضافی چارج دیا گیا ہے. اب ایک اور موضوع. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج TRC فٹ بال گراؤنڈ سری نگر میں 69ویں نیشنل اسکول گیمز کا باضابطہ افتتاح کیا. انہوں نے ابتدائی تقریب کے دوران فٹ بال کو رسمی طور پر کک مار کر قومی سطح کے ان اہم کھیلوں کے ایونٹ کا آغاز کیا. ابتدائی تقریب میں وزیر برائے یوتھ سروس اینڈ سپورٹس ستیش شرما، وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی، MLA لال چوک شیخ احسن احمد پردیسی، ڈائریکٹر جنرل یوتھ سروس اینڈ سپورٹس انودادا گپتا، سیکریٹری جموں کشمیر سپورٹس کونسل نزہت گل اور دیگر معزز شخصیات، افسران اور طلبہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی. اس سال کے نیشنل اسکول گیمز میں ملک بھر کے مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی 30 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں. PDP صدر محبوبہ مفتی نے آئندہ پنچایت اور مقامی اداروں کے انتخابات سے قبل پارٹی کی تنظیمی طاقت کو بڑھانے کے لیے مختلف اضلاع میں کانسٹیٹوئنسی انچارج کی نئی فہرست جاری کی ہے. اس سلسلے میں پارٹی کے جنرل سیکریٹری محمد خورشید عالم کی طرف سے جاری کی گئی ایک سرکولر کے مطابق سینئر پارٹی رہنماؤں کو جنوبی اور شمالی کشمیر کے ساتھ ساتھ جموں صوبے کے کچھ حصوں میں کانسٹیٹوئنسی سطح پر ہم آہنگی اور تنظیم کو مضبوط کرنے کے لیے نامزد کیا گیا ہے. ضلع اننت ناگ میں عبدالرحمان ویری کو اننت ناگ مشرق شانگس کا انچارج بنا دیا گیا ہے. ڈاکٹر محبوب کو اننت ناگ، ایڈوکیٹ شیخ جاوید کو اننت ناگ مغرب اور ڈاکٹر شبیر صدیقی کو پہلگام کے لیے نامزد کیا گیا ہے. التجا مفتی کو سری گفوارہ بجبیڑا کی نگرانی کی ذمہ داری دی گئی ہے اور چودھری طالب کو ST کوکرناگ کی ذمہ داری سونپی گئی ہے. اسی طرح دیگر کئی کانسٹیٹوئنسی کے انچارج بھی نامزد کیے گئے ہیں. کولگام سے فاروق رتن نے خبر دی کہ ضلع میں آج موجودہ سرکار کی پہلی بورڈ میٹنگ منعقد ہوئی جس کی صدارت انچارج وزیر ستیش شرما نے کی. اجلاس میں ضلع میں جاری ترقیاتی اسکیموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا اور ترقیاتی عمل کو تیز کرنے کے لیے مؤثر اقدامات پر غور کیا گیا. اجلاس میں کابینہ وزیر سکینت رکن اسمبلی محمد یوسف طارقامی، پیرزادہ فیروز احمد، ڈپٹی کمشنر کولگام اطہر عامر شفیع خان، پیرزادہ محمد سعید اور دیگر افسران موجود تھے. اجلاس کے بعد MLA کولگام محمد یوسف طارقامی نے شہربین سے بات کی. سب سے پہلے یہ کہنا ضروری ہے کہ آج پہلی بار بورڈ میٹنگ ہوئی جس میں مختصر ہم سب نے ایک ساتھ مل کر یہی کہا کہ جہاں تک حالیہ نقصانات کا تعلق ہے، خاص طور پر فروٹ انڈسٹری کو، گروورز کو، یہ اس کی مثال بہت کم ملتی ہے جتنا نقصان ہوا، اور چاہیے ڈپارٹمنٹس کو کیا جائزہ بھی لے نقصان کا، اور ساتھ ہی ساتھ سرکار سے مطالبہ بھی کیا کہ جتنے بھی متاثرین ہیں اس نقصان کی وجہ سے انہیں بھرپور معاوضہ دینے کے لیے اپارچونیٹیز کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے تاکہ اس نازک موقع پر ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے، انہیں بھی کچھ راحت ملے. اور اس کے علاوہ مارکیٹ انٹرونشن اسکیم جو اس سے پہلے لاگو تھی کچھ سال پہلے، اس کو از سے ناؤ لاگو کرنے کے بارے میں بھی سوچا جائے تاکہ ایسے حالات میں جو سی گریڈ فروٹ ہے یا حالات کی وجہ سے پتے گرنے کی وجہ سے، بیماریوں کی وجہ سے گر جاتا ہے سیب، تاکہ اس کا بھی کوئی الٹرنیٹو انتظام ہو، اسے استعمال کیا جائے. باقی معاملات میں اس کے بارے میں بھی سوچا جانا چاہیے. جہاں تک بجلی کا تعلق ہے، کولگام ڈسٹرکٹ میں ایک انہوں نے ڈویژن کی لیول پر فیصلہ لے لیا ایٹ رینڈم فلیٹ ریٹ پر بجلی فیس وصول ہو. جو انتودیا ہے جن کا ایک کمرہ ہے، 2 کمرے ہیں، 1.5 کمرے ہیں، BPL کو
उनको भी वही रेट 1800 रुपए 1700 रुपए महीना भला वो जाए तो जाए कहाँ। ये मुत्तफ़िक़ा तौर पर सारे दोनों ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबान ने भी इसकी तायीद की, ऑनरेबल जो MLAs हम दोनों थे हमने मुतालबा किया, और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने भी इस बारे में अपने कंसर्न का इजहार किया। तो ये मुतालबा किया कि इस बारे में फौरी तौर पर इस फैसले का असर नौ जायजा लिया जाए। किसी भी सूरत में ये फैसला मंजूर नहीं, ये एक बोझ है गरीब तबके पर जिसे वापस लिया जाना बहुत जरूरी है। कुलगाम जिला तरक्याती बोर्ड मीटिंग के हवाले से बात कर रहे थे मोहम्मद यूसुफ तारिगामी है। शहरबीन का यह हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे थे खैबर सीमेंट, मजबूती और पायदारी की जमानत खैबर सीमेंट। अपनी तामीरात दिल से बनाइए। शेरबीन में आपका फिर एक बार खैर मकदम। साबिर वादी कश्मीर के बराई इलाकों में मौसम की पहली बर्फबारी और मैदानी इलाकों में मुसलसल बारिश के दरमियान महकमा मौसमियात ने जम्मू कश्मीर के लिए निचले दर्जे की अलर्ट जारी कर दी है और कहा है कि जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ खित्तों में दरमियानी दर्जे की बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। महकमे के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद ने शेरबीन को बताया कि जम्मू कश्मीर के बेशतर इलाकों में कहीं कहीं हल्के से दरमियाना दर्जे की बारिश और तेज हवाओं के साथ बलाई इलाकों में हल्की बर्फबारी का इम्कान है। उन्होंने मजीद बताया कि जम्मू डिवीजन के चंद एक मकामात पर भारी बारिश हो सकती है, जबकि कश्मीर के चंद इलाकों में हल्की से दरमियाना दर्जे की बारिश का इम्कान है और कल दोपहर बाद वादी में मौसम खुलने का इम्कान है। उन्होंने गुलमर्ग, सिंथन टाप, साधना टाप और राजदान टाप जैसे बुलंद मकामात पर आज सुबह पहली बर्फबारी की भी बात की। जैसे ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था, खासकर 5 लेट इवनिंग से मौसम जो है साफ रहेगा, तो इस बीच हल्की बारिशों के साथ शुरू हुआ खासकर कल देर रात से, और इंटरमिटेंटली बारिशें तब से कंटिन्यूसली चल रहा है। कुछ एक डिस्ट्रिक्ट में थोड़ा सा क्लाउडी है और ताज़ा सूरत हाल ये है कि बर्फबारी भी खासकर पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी हो रही है। कुछ एक जगहों पे 3 इंच तक की भी बर्फबारी एक्यूमुलेट हुआ है। तो ये स्पेल लगभग कल फोरनून तक रहने के चांसेस हैं, इंटरमिटेंटली कुछ एक जगहों पे थोड़ा कंटिन्यूसली। और कल खासकर फोरनून में यहाँ वैली के अंदर काफी डिस्ट्रिक्ट में मौसम खुलने के चांस हैं। वहीं जम्मू डिवीजन के अंदर खासकर चिनाब वैली के अंदर जो है कल लेट आफ्टरनून तक भी रह सकता है। तो इस बीच थोड़ा सा हैवी बारिशों के चांस हैं जम्मू डिवीजन के अंदर खासकर आज इवनिंग या रात के दौरान, और इसी तरह कुछ एक डिस्ट्रिक्ट में हैवी से लेके वेरी हैवी तक की भी बारिशें हो सकती हैं थोड़ा सा हायर साइड में। और यहाँ वैली के अंदर स्पेशली साउथ कश्मीर के अंदर मॉडरेट टू हैवी बारिशों के चांसेस हैं। और उसके साथ साथ पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी नॉर्थ कश्मीर के अंदर, सेंट्रल कश्मीर के अंदर हल्की से लेकर दरमियाना दर्जे की बर्फबारी पहाड़ी इलाकों के अंदर, और इसी तरह कुछ एक साउथ कश्मीर के जो पहाड़ी इलाके हैं और एक्सट्रीम हायर रीच हैं, और इसके साथ साथ चिनाब वैली के कुछ एक पहाड़ी इलाके हैं, यहाँ पे थोड़ा सा मॉडरेट टू हैवी बर्फबारी के भी चांस है। 8 से लेकर 10 इंच तक की भी बर्फबारी की पॉसिबिलिटी है। बाकी 8 ऑनवर्ड्स मौसम खुलने के चांस है। 8 को भी कुछ एक डिस्ट्रिक्ट में हल्की बूंदाबांदी के चांस हैं, लेकिन कोई मेजर स्पेल नहीं है। तो वेदर जनरली ठीक रहने के चांसेस हैं लगभग 20 अक्टूबर तक। 15-16 के बीच में भी थोड़ा सा क्लाउडीनेस रहने के चांसेस हैं, क्लाउडी वेदर रहेगा 15 शाम और 16 लेट नाइट। बाकी कोई मेजर स्पेल नहीं है खासकर लगभग 20 अक्टूबर तक। तो इस बीच लैंड स्लाइड, शूटिंग स्टोन, मड स्लाइड के चांसेस हैं खासकर श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे या बाकी जो पहाड़ी इलाकों के कुछ एक शहरें हैं, और उसके बगैर फिसलन के भी चांस हैं खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर। तो थोड़ा सा एहतियात करें अगले 15-20 घंटे, और उसके बाद जो है अपना ट्रैवल प्लान वगैरह अकॉर्डिंगली बना सकते हैं, या आप मौसम खुलने पे जो है ट्रैवल कर सकते हैं। ओवरऑल आप देखते हैं कि मौसम किस तरह का विंटर इस बार हम उम्मीद करें? देखो, विंटर का कहना अभी से काफी मुश्किल होगा, क्योंकि अभी अक्टूबर का महीना तो अब लगभग ठीक निकलने के चांस हैं। 21 के बाद जो है थोड़ा सा पॉसिबिलिटी है लाइट रेन का फिर से। तो कोई ऐसे मेजर्स तो नहीं है, लेकिन अभी से पूरा अनुमान लगाना खासकर विंटर कैसा रहेगा, अभी विंटर के लिए भी काफी ज्यादा टाइम है, तो काफी मुश्किल है। तो लगभग 3 हफ्ते 4 हफ्ते तक का टेंटेटिवली हम बता सकते हैं, जिसमें 2 हफ्ते का एटलीस्ट जो है आपको करेक्ट या थोड़ा सा 60-70% तक का एक ओवरव्यू मिलता है। बाकी 4 वीक से ज्यादा हम बोल नहीं सकते, और विंटर का अभी से पूरा अनुमान लगाना काफी मुश्किल होगा। गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया पे भी इस तरह की कुछ रिपोर्टें थी कि इस बार का जो विंटर है वो हारिश हो सकता है। लास्ट ईयर भी लानिना कंडीशन से, लेकिन लानिना डेवलप होते होते मिड फरवरी तक पहुंच गए हम, और विंटर हमारा पूरा ड्राई निकला। तो ऐसे कहना काफी मुश्किल है कि लानिना किस टाइम पे पीक रहेगा और किस टाइम पे इसका जो है स्नोफॉल या बाकी चीजें हैं खासकर नॉर्थ वेस्टर्न हिमालयन रीजन में रहेगा, ये काफी कहना मुश्किल है। तो जैसे जैसे सिचुएशन इवॉल्व होता है 15 दिन 20 दिन 1 महीने से पहले जो एक्सटेंडेड रेंज फोरकास्ट है उसके थ्रू हम आप लोगों को वेल इन टाइम जो है कोई भी ऐसा वेट स्पेल की पॉसिबिलिटी हो या हैवी स्नोफॉल
वेल इन टाइम आप उसको इन्फॉर्म करेंगे तो एक्सटेंडेड रेंज ऑफर। ये थे महकमा मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद। इस दौरान जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर आज बारिश और बूंदाबांदी के बीच ट्रैफिक जारी रहा। आज श्रीनगर से हल्की जबकि जम्मू से माल बरदार गाड़ियों को चलने की इजाजत थी। इस दौरान श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह को मुकम्मल तौर बहाल करने का काम हनूज जारी है। मोहम्मद तस्कीन की रिपोर्ट। महकमा मौसमियात की पेशन गोई के एन मुताबिक आज अलल सुबह से उधमपुर, रामबन और बानहाल के सेक्टर में शुरू हुई बारिशों का सिलसिला वक्फे के साथ आज शाम तक जारी था और इस दौरान वादी चिनाब की बेशतर पहाड़ी चोटियों पर इस मौसम की पहली बर्फबारी हुई है, जिससे दर्जे हरारत में खासी गिरावट दर्ज की गई है। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर यकतरफा ट्रैफिक का अमल आज शाम तक बगैर किसी दुश्वारी के जारी था और ट्रैफिक पुलिस की तरफ से सुबह 7 बजे से सुबह 10 बजे तक काजीगुंड बानहाल टनल पार करने की बंदिश के साथ मुसाफिर गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की तरफ यकतरफा ट्रैफिक में चलने की इजाजत थी, जबकि माल बरदार ट्रैफिक को जम्मू से वादे कश्मीर की तरफ आने की इजाजत थी। अगस्त के अवाखिर और सितंबर के पहले हफ्ते में रिकॉर्ड बारिशों और सैलाबी सूरत हाल ने जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह को मुतअद्दिद मुकामात पर शदीद नुकसानात पहुंचाया है और चिनानी टनल और उधमपुर के दरमियान का हिस्सा कुदरत की इस तबाही का मरकज रहा, जहां शाहराह को शदीद नुकसानात से दो चार होना पड़ा है और शाहराह करीब 3 हफ्तों तक ट्रैफिक की नकलो हरकत के लिए मुअत्तल रही थी। उधमपुर से श्रीनगर की तरफ आने के दौरान करीब 6 किलोमीटर दूर थरड़ इलाके में शाहराह के तबाह हुए 300 मीटर के हिस्से पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एक मुतबादिल और आरजी सड़क तामीर की है, जहां दलदली सड़क की वजह से गाड़ियों का फंसना और ट्रैफिक जाम लगना मामूल बना हुआ है और दो तरफा ट्रैफिक को एक तरफा ट्रैफिक में जारी रखना हुक्काम के लिए नागुज़ीर बन गया था। ताहम अब थरड़ उधमपुर के मुकाम सड़क के मुतासरा हिस्से पर मैकडम बिछाने और इसे मजीद बेहतर करने का काम जारी है। शाहराह के हवाले से बात करने पर एसएसपी ट्रैफिक नेशनल हाईवे रामबन राजा आदिल हमीद ने आज शाम शहरबीन को बताया कि बारिशों के बावजूद जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर ट्रैफिक की नकलो हरकत ट्रैफिक प्लान के मुताबिक जारी है और आज शाम तक बारिशों से शाहराह पर किसी भी किस्म का कोई रखना नहीं पड़ा था और श्रीनगर से मुसाफिर ट्रैफिक और जम्मू से माल और ईंधन बरदार गाड़ियों को वादी कश्मीर की तरफ निकालने का अमल शाम तक जारी था। उन्होंने कहा कि कई रोज के काम के बाद नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने थरड़ उधमपुर के मुतासरा मुकाम पर मैकडम बिछाने का काम कल रात देर गए मुकम्मल किया है। ताहम इलाके में हो रही बारिशों की वजह से थरड़ में शाहराह की बेहतरी का काम मुअत्तल कर देना पड़ा है। उन्होंने कहा कि उधमपुर के थरड़ इलाके में सड़क को मैकडम बिछाकर बेहतर सूरत हाल में लाया गया है और अभी यहाँ पानी की निकासी के लिए नालियों समेत दीगर काम को अंजाम देना बाकी है। ये थे बानिहाल से मोहम्मद तस्कीन। दरियासना कुपवाड़ा जिले के बड़ा इलाकों में आज हल्की बर्फबारी हुई, जबकि बाज़ इलाकों में बारिश होने की भी खबरें हैं। जिले के वो इलाके जो सरमा के दौरान बर्फबारी से मुतासिर रहते हैं में अभी तक सरमा के लिए राशन और रसोई गैस जखीरा करने का काम मुकम्मल नहीं हुआ है और ये काम चंद एक रोज में शुरू होने की उम्मीद है। इशफाक सईद की रिपोर्ट। शुमाली कश्मीर के सरहदी इलाका करनाल में मौसम खज़ां के इख्तिताम के साथ ही इस सीजन की पहली बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है। पहाड़ों और ऊंची चोटियों ने सफेद चादर ओढ़ ली है, जिसके नतीजे में सर्दी की शिद्दत में नुमाया इजाफा हुआ है। जराये के मुताबिक साधना टाप, डन्ना, दुब और टीपी के इलाकों में 3 से 4 इंच तक बर्फ जमा हो चुकी है। अगरचे बर्फबारी के बाद करनाल कुपवाड़ा शाहराह बंद नहीं हुई, ताहम फिसलन पैदा होने से गाड़ियों को चलने में मुश्किलात पेश आ रही हैं। मकामी ड्राइवरों और मुसाफिरों के मुताबिक सुबह व शाम के औकात में शदीद फिसलन और कम नजर आने की वजह से सफर खतरनाक बनता जा रहा है। इंतजामिया ने शाहराह पर तैनात अमले को चौकस रहने की हदायत दी है ताकि ट्रैफिक की रूहानी मुतासर न हो। इधर जराये के मुताबिक केरन की फरकियां टाप और मच्छल की जेड गली से भी हल्की बर्फबारी होने की इतलात मौसूल हुई हैं। जिला इंतजामिया ने इस सिलसिले में कंट्रोल रूम कायम कर दिए हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में बरवक्त कार्रवाई की जा सके। इंतजामिया ने अवाम से अपील की है कि वो खराब मौसमी हालात के दौरान सफर की मनसूबाबंदी मुख्तात अंदाज में करें और रवानी से कबल मुतल्लिका महकमों से ताज़ा सूरत हाल मालूम करें, क्योंकि बर्फबारी के नतीजे में अक्सर फिसलन, पत्थरों के गिरने और पसियां गिरने का खतरा बढ़ जाता है। सरहदी इलाकों में सरमा के दौरान अशियाई जरूरिया की स्टॉक पोजीशन पर बात करते हुए स्टंट डायरेक्टर फोर्ट इरफान आशिक हक ने बताया कि जिला के सरहदी इलाकों में अशियाई जरूरिया की कोई भी कमी नहीं है। उन्होंने कहा कि महकमा फूड एंड सप्लाईज ने तमाम जरूरी इकदाम उठाए हैं ताकि आने वाले सर्दियों के मौसम के लिए तमाम जरूरी अशिया का मुनासिब स्टॉक
یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے شہربین کو بتایا اگر ہم کپوارہ ڈسٹرکٹ کی بات کریں تو مینلی 6 ہمارے بارڈر ایریاز آتے ہیں، جس میں کرنا، مچھل، کیرن، جمگڑھ، کمکھڑی، بدنمبل یہ آتے ہیں۔ تو ان کا ہم اس بار ہمارا یہ پروگرام ہے کہ ہم 8 مہینے کا راشن وہاں پہ ڈمپ کریں گے۔ تو اس سلسلے میں جتنی بھی ہماری ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم نے آلریڈی اوپر دی ہے، تو وہ بس کچھ دنوں میں اس کا ہو جائے گا ہمارا، اور ہماری لفٹنگ بھی سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو اگر ہم کرنا کی بات کریں تو کرنا میں ہمارا کرنا ایک کی بات اگر ہم کریں تو تقریباً 15,000 کوئنٹل کے آس پاس رائس ہے، کرنا بی میں تقریباً 14,000 کوئنٹل کے آس پاس رائس ہے، مچھل میں تقریباً 6,000 کے آس پاس، کیرن میں تقریباً 2700-2800 کے آس پاس، بدنمبل میں بھی تقریباً 1300-1400 کوئنٹل ہے ہمارے، جمگڑھ میں تقریباً 550 کوئنٹل، کمکڑی میں تقریباً 185 کوئنٹل۔ تو یہ ہماری ریکوائرمنٹ بنتی ہے ٹوٹل 8 مہینے کی۔ تو بس کچھ دنوں میں ہمارا موسٹ لائکلی لفٹنگ بھی سٹارٹ ہو جائے گا، تو ہم 8 مہینے کا راشن اس بار ہی ڈمپ کر رہے ہیں بارڈر ایریا۔ رسوئی گیس میں اگر ہم اس بار دیکھیں تو اس کی بھی جو ہماری ڈمپنگ ہے وہ بھی کچھ دنوں میں سٹارٹ ہو جائے گی، لیکن اس بار کیا ہم نے کیا، چونکہ پرسوں سے وہ پریڈکشن تھی کہ 2-4 دن موسم خراب رہے گا، تو بارڈر علاقوں میں ہم نے کیا کیا ہے، ابھی کے لیے ہم نے انشور کیا ہے کہ وہاں پہ اس باری ان کم سے کم آنے والے 4-5 دنوں میں جب تک موسم ٹھیک نہیں رہے گا پریڈکشن جو ہے، تو اس حساب میں ہم نے وہاں پہ LPG کی ریکوائرمنٹ ایڈیکویٹ کوانٹٹی میں رکھ دی ہے۔ بارڈر ایریاز میں تقریباً ہر ایک جگہ پہ 4-5 دن کا اسٹاک ابھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، اور کچھ دنوں کے اندر جو ہماری ونٹر ڈمپنگ ہے وہ بھی سٹارٹ ہو جائے گی ہوپ فلی۔ ادھر سرحدی گاؤں سیماری، کڑہامہ، بیاڑی، امروئی، ٹیٹوال سمیت متعدد علاقوں میں دن بھر بارشوں کا سلسلہ جاری رہا، جو وقفے سے شام 1:30 تک جاری تھا۔ یہ تھے کرنا سے اشفاق سعید۔ شہربین آپ سری نگر سے سن رہے ہیں۔ آج جموں کشمیر جنتا دل یونائٹڈ کے صدر GM شاہین نے چیف سیکرٹری عطل ڈلو سے ملاقات کی اور کئی اہم ترقیاتی اور انتظامی مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ شاہین نے سڑکوں کی تعمیر اور میکڈمائزیشن کے کاموں کی سست رفتاری پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ کام سردیوں سے قبل مکمل کرنا ضروری ہے تاکہ عوام کو راحت مل سکے۔ سامعین، مصنوعی ذہانت یعنی AI اب میڈیکل ایجوکیشن کے میدان میں ایک نئی تبدیلی لا رہی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی نہ صرف میڈیکل طلاب کے سیکھنے کی صلاحیتوں کو بہتر بنا رہی ہے بلکہ تدریسی عمل کو بھی زیادہ مؤثر اور دلچسپ بنا رہی ہے۔ اس حوالے سے آج شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس سورا میں ایک ورکشاپ منعقد ہوا۔ جانکاری اکرم الحسن سے۔ ہیلتھ کیئر میں مصنوعی ذہانت کے موضوع پر اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر سکمز اور ڈاٹا لیڈرز کے اشتراک سے منعقدہ ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر سکمز پروفیسر محمد اشرف گنائی نے اعلان کیا کہ سکمز کے 30 سالہ قیمتی ڈیٹا ذخیرے کو تحقیق، تعلیم اور مریضوں کی نگہداشت میں مصنوعی ذہانت کے ذریعے نئے مواقع پیدا کرنے کے لیے استعمال کرے گا۔ پروفیسر گنائی نے ڈیٹا کو سکمز کا سب سے بڑا خزانہ اور طاقت قرار دیتے ہوئے کہا کہ ادارہ اس قیمتی وسائل کو طبی خدمات کی بہتری، تعلیم، تحقیق میں جدت اور اعلیٰ معیار حاصل کرنے کے لیے استعمال کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ڈیٹا سونا ہے اور سکمز اس سونے کو طبی تعلیم، تحقیق اور کلینکل سروسز میں انقلابی ترقی کے لیے استعمال کرے گا۔ مصنوعی ذہانت کے انضمام کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے پروفیسر گنائی نے کہا کہ انسان اور مشین کے درمیان اشتراک سے طبی عمل میں درستگی، باریکی اور تناظر کی بہتر سمجھ حاصل کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مصنوعی ذہانت سکمز کو درپیش مسائل جیسے محدود انسانی وسائل سے نمٹنے میں مدد فراہم کرے گی اور تدریسی، تربیت، تحقیق اور مہارت کی ترقی کو مضبوط کرے گی۔ انہوں نے کہا انسان اور مشین کا امتزاج صحت کے شعبے میں گیم چینجر ہے۔ ڈائریکٹر سکمز نے ڈاٹا لیڈر کے CEO سعید نزاکت کا ورکشاپ کے انعقاد اور صحت کے شعبے میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بڑھتے ہوئے کردار کو اجاگر کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ سکمز صحت سے متعلق معلوماتی نظاموں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر مبنی طبی ماڈل کی تیاری میں بڑے پیمانے پر اشتراک کے لیے مکمل ادارہ جاتی تعاون فراہم کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ سکمز وزیر اعظم کے اس ویژن کے مطابق ہندوستان میں صحت کی دیکھ بھال کو مصنوعی ذہانت کے ذریعے نئی شکل دینے میں قیادت کرے گا۔ آج منعقد ہونے والا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا تربیتی پروگرام طبی پیشور افراد کو جدید طبی خدمات، تحقیق اور فیصلہ سازی میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی انقلابی صلاحیت سے روشناس کرانے کے لیے ترتیب دیا گیا تھا۔ آپ نے اکرم الحسن کی رپورٹ سنی۔ اس کے ساتھ ہی شہربین کے آج کے موضوعات مکمل ہوا چاہتے ہیں اپنے میزبان اور شہربین کے ایڈیٹر محمد حسین ظفر شہربین